बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू लिब्रा स्टोरी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लिब्रा स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आपको मिलती रहें तमाम वीडियो अपडेट्स। अब आप मुझे लिब्रा स्टोरी फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए आज की वीडियो की तरफ, जिसमें हम सुनेंगे किसी की ज़िंदगी की सच्ची कहानी। बचपन से ही फ़ौजी मुझे अच्छे लगते थे। वर्दी में बावकार अंदाज से चलते हुए जी चाहता था कि अपने वतन के इन मुहाफिजों को सल्यूट करूं। जब शऊर आया तो ये यकीन दिल में अब करवटें लेने लगा कि काश मेरा जीवन साथी भी कोई वर्दी वाला हो, जिसके साथ फ़ख्र से चलूं और मेरी सहेलियां रश्क बड़ी निगाहों से मुझे देखें। हकीकी दुनिया से निकलकर मैं ख्वाबों की दुनिया में आ गई थी। अब मैं 18 बरस की थी, बीए पास कर लिया था। मेरे लिए रिश्ते की तलाश और शादी की बातें होने लगी। मैं अम्मी से अक्सर कहती थी कि मुझे तो फ़ौजी अच्छे लगते हैं, उनकी ज़िंदगी में कितना सुकून और कितना डिसिप्लिन होता है। माँ समझ गई कि मेरे साथ ऐसी बात क्यों करती है और वो मेरे लिए भी फ़ौजी जवान के रिश्ते की खातिर दुआगो रहने लगी। माँ की दुआएं रंग ले आईं। मैं जिसका इंतज़ार कर रही थी उसका पैगाम आ गया। अम्मी जान को उनकी एक सहेली ने अपने फ़ौजी ऑफिसर भतीजे का रिश्ता बताया। वालिदा उनको उनके घर देखने गई। वापस आई तो बहुत खुश थी, क्योंकि उनको उनकी मर्ज़ी का दामाद जो मिल गया था और उन्होंने हाँ कह दी और उन लोगों को दावत भी दे दी। आसिम अपनी वालदा के हमरा हमारे घर आए। मैंने एक नज़र उन्हें देखा और उन्होंने मुझे, और वो सजीला मेरी रूह में समा गया। ऐसे ही किसी फ़ौजी ऑफिसर को मैं अपना शरीके ज़िंदगी देखने की आरज़ूमंद थी। वो दिन भी आ गया कि जिसका तसव्वुरात में इंतज़ार करती थी वो शहज़ादा हकीकत का रूप धार कर मुझे लेने आ पहुंचा, और मैं बाइज़्ज़त तरीके से अपने बाप के घर से रुखसत होकर हमेशा के लिए उसकी हो गई। आसिम का घर मेरे लिए जन्नत जैसा था। मैं खुशियों में झूलने लगी। हम दोनों एक दूसरे से यूं घुल मिल गए जैसे हम जन्म जन्म के साथी हों। इन दिनों ज़िंदगी इतनी खूबसूरत लगती थी। आसिम दफ्तर से वापसी घर आते थे तो मुझे देखकर उनके चेहरे पर मोहब्बत से भरी मुस्कुराहट बिखर जाती थी। आसिम अक्सर कहते, अगर तुम मुझे ना मिलती तो कोई और मिल जाता। किसी ना किसी ने तो आपकी शरीके हयात होना था। मैं बीच में बोल पड़ती, मगर तुम्हारी बात और है, तुम ना मिलती तो कुछ। मैं फिर बीच में बोल देती तो कुछ और हो जाता। तो वो कहते, नहीं, मैं तुम्हारे बगैर अधूरा रह जाता। तुम्हें पाकर मेरी ज़िंदगी खुशियों से मुकम्मल हो गई है। अल्लाह का शुक्र है कि तुम मिल गई हो। वो अल्लाह के हुजूर शुक्र अदा करते हैं और मैं फ़ख्र से मुस्कुरा देती। आसिम की पोस्टिंग शुमाली इलाका जात में थी। अल्लाह की खूबसूरत कुदरत देखकर जब हम घर वापस आते तो घर चाहतों का मुंतज़िर लगता। एक रात मैं बेखबरी से सो रही थी जब आसिम ने मुझे जगाया और कहा, उठो, फ़ोन आया है, मैं अभी जा रहा हूँ। वो तेज़ बोल रहे थे, जैसे बहुत जल्दी में हो और उनके पास मुझसे बात करने का भी वक्त ना हो। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठी। वो चंद लम्हों में तैयार हो गए और मैंने पूछा, इस वक्त इतनी जल्दी में कहाँ जा रहे हैं? वो बोले, ड्यूटी पर किसी भी वक्त जाना होता है। घबराना नहीं, बस दुआ करना, हम जल्द मिलेंगे। वो तेज़ी से बैरूनी दरवाजे से निकल गए। मैं घबरा कर उनके पीछे लपकी तो आवाज़ आई कि दरवाज़ा बंद कर लेना। मैंने खिड़की का पर्दा हटा कर देखा, वो गाड़ी में बैठ चुके थे। फिर देखते ही देखते जीप नज़रों से ओझल हो गई। कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। काफ़ी देर तक यूं ही बैठी समझ रही थी। फिर मुझे समझ आने लगा कि सितंबर की जंग का आगाज़ हो चुका है। इस मुल्क पर हमला कर दिया गया है और वो दूसरे बहुत से जांबाजों के हमरा इस महाज पर चले गए हैं। ज़िंदगी अब कांटों पर बसर होने लगी थी। रात तारीख और भयानक लगने लगी थी। खामोशी से भरी रातें बहुत मुश्किल से गुजरने लगी थी। वतने अजीज़ की सलामती और आसिम के लिए खैर और आफियत की दुआएं करने लगी थी। सब कुछ जैसे ठहर सा गया था। कभी तो दिल तेज तेज धड़कता था। सारा दिन रेडियो पर खबरें सुनते गुजर जाता था। एक रोज़ जब आसिम को अस्पताल देखने गई तो मैं दंग रह गई। वो अस्पताल में बिस्तर पर लेटे हुए थे और चादर उनकी गर्दन तक दी हुई थी। चेहरा बहुत जर्द पड़ा हुआ था। उन्होंने हिम्मत से मेरी तरफ देखा और कहा कि घबराना नहीं, शुक्र करो कि वतने अजीज़ की खातिर तो मुझे सलामत देख रही हो। अगर शहीद हो जाता तो इस मर्तबे पर भी फायज हो जाता। ज़िंदगी भी एक बड़ी नेमत है, इसका भी शुक्र अदा करना चाहिए। मैं घर जाकर सजदा रेज़ हो गई कि मेरे होने वाले बच्चे का बाप सलामत था, जबकि उस जंग में कितने ही जवान दीवानावार कुर्बान हो गए। आसिम घर आए मगर वो सही सलामत नहीं रहे थे। उनकी एक टांग ज़ाया हो गई थी। वो बैसाखी के सहारे आए थे। मैंने शुक्र किया था, लेकिन उनकी इस हाल को देखकर मेरी आंखों से बेख्तियार आंसू बह निकले, जिन्हें जल्दी से मैंने अपने आंचल में जज़ब कर लिया था।
کہ کہیں وہ ناراض نہ ہوں۔ دن گزرتے گئے اور ایک روز میں ایک بیٹے کی ماں بن گئی۔ جب بیٹے کو دیکھنے عاصم بیساکھی کے سہارے ہسپتال آئے تو وہ جذبات ان کے چہرے پر نظر آ رہے تھے۔ میں بھی ضبط نہ کر سکی اور جو سیلاب اندر تھا آنکھوں سے بہہ نکلا۔ بیٹی کی پیدائش کی خوشی ہوتی ہے، اس دن روتے نہیں ہیں، انہوں نے مجھے سمجھایا۔ کچھ لوگ حیات نہیں پاتے اور کچھ حیات جاودانی پا لیتے ہیں۔ انہوں نے میرے آنسو پونچھ دیے اور دیکھو اللہ نے مجھے اس قابل رکھا ہے کہ میں اپنے بیٹے کو دیکھنے کے لیے موجود ہوں۔ تم کس لیے رو رہی ہو؟ انہوں نے پیار سے میرا ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھوں میں دیا تو مجھے لگا جیسے میرے زخموں پر مرہم رکھ دیا ہو۔ ہمارا لخت جگر دیکھتے ہی دیکھتے بڑا ہو گیا۔ وہ اسکول جانے لگا اور ہماری تمناؤں کا واحد مرکز تھا۔ میں جی جان سے اس کی پرورش کر رہی تھی۔ وقت نے پھر ایک نئی کروٹ لی۔ کافی دنوں سے ملک میں کشیدگی بڑھ رہی تھی۔ ہمارے ہی ہم وطنوں نے مشرقی پاکستان میں دشمن کے بہکاوے میں آ کر جنگ کا علم بند کر دیا۔ کشیدگی بڑھتے بڑھتے خوفناک شکل اختیار کر گئی۔ بدترین فسادات مشرقی پاکستان میں شروع ہو گئے۔ بھائی بھائی کے خون کا دشمن ہو گیا اور خون کی ہولی کھیلی جانے لگی۔ وطن عزیز کو بچانے کی خاطر سر دھڑ کی بازی لگا رہے تھے اور وطن عزیز سے وفا کی پاداش میں وہاں کا گھر بار لوٹا جا رہا تھا۔ ان کے گلے بے دردی سے کاٹے جا رہے تھے۔ عاصم کی حالت دیکھی نہ جاتی تھی۔ وہ کہتے تھے کہ میرا بس نہیں چلتا کہ محاذ پر چلا جاؤں، لیکن عملی طور پر معذور ہونے کی وجہ سے مجبور ہوں۔ کاش میرا بیٹا جوان ہوتا تو میں اسے وطن عزیز کا جانباز سپاہی بنا کر اسے محاذ پر بھیج دیتا۔ ان کے ایسا کہنے پر میرا دل بہت ڈوبا، مگر میں نے صبر سے کام لیا اور کہا کہ جب وہ بڑا ہوگا تو یقیناً باپ کی طرح بہادر ہوگا اور وطن سے وفاداری میں سب سے آگے ہوگا۔ انشاءاللہ، انہوں نے جواب دیا۔ وطن کے 2 ٹکڑے ہو گئے اور فساد کا سیلاب بہت سی تباہیاں پھیلا گیا۔ عاصم ان دنوں بہت افسردہ تھے۔ ان کو وطن کے ٹکڑوں میں بٹ جانے کا بہت دکھ تھا۔ اس فیصلے سے لوگوں نے رفتہ رفتہ سمجھوتا تو کر لیا اور باقی ماندہ ملک میں لاشوں کی طرف جانباز کی توجہ مبذول ہو گئی۔ میرا بیٹا FSC کر چکا تھا اور ہم اسی سوچ بچار میں تھے کہ اس کے کیریئر کا کیا فیصلہ کریں۔ اس کا مستقبل بنانے کا سوچ رہے تھے کہ اس کے لیے اتنی محنت کرنی تھی۔ عاصم تو وہ واضح فیصلہ دے چکے تھے کہ اپنے بیٹے کو فوجی افسر بنائیں گے۔ اسی انتظار میں تھے کہ انٹرویو کے لیے کال آئے تو بیٹے کو بھیج دیں۔ میرا دل بہت ڈر رہا تھا کہ کال آنے سے چند دن پہلے ہی عاصم کو بخار ہوا اور انہیں ہسپتال میں داخل کرایا گیا، مگر معمولی بخار جان لیوا ثابت ہوا۔ شاید ان کے حصے کی زندگی مکمل ہو چکی تھی۔ وطن کا وہ سپاہی جو جنگ کی ہولناکی سے بچ گیا تھا، لیکن ہسپتال کے بستر پر موت اس کے ساتھ ہاتھ ملانے آ گئی اور وہ اپنے خالق حقیقی کے پاس چلے گئے۔ ان کی وفات کا یقین نہ آتا تھا، لیکن موت کی حقیقت کو کون جھٹلا سکتا ہے؟ انہوں نے ہمیشہ مجھے منع کیا تھا کہ کبھی رونا مت، لیکن جب ان کا جستے حاکی اٹھایا جا رہا تھا میں ضبط کیے بیٹھی تھی، جبکہ سارا وجود بین کر رہا تھا۔ دل رو رو کر نڈال تھا۔ میرا بیٹا بھی اس وقت مجھے صبر کی تلقین کر رہا تھا۔ ماں، آپ بہت بہادر ہیں اور آپ نے مجھے بھی بہادر بنانا ہے۔ عاصم تو چلے گئے مگر میں روتی تھی تنہائی میں، سب سے چھپ کر۔ بھلا میں اپنے پیارے جیون ساتھی کو کیسے بھول سکتی تھی؟ ہر بات مجھے یاد آتی تھی، ان کے لبوں سے نکلا ہوا ایک ایک جملہ۔ پھر وہ لمحہ آیا جس میں مجھے زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ لینا تھا۔ میرا بیٹا آرمی جوائن کرنا چاہتا تھا اور مجھ سے اس کی اجازت مانگ رہا تھا کہ میں اپنے ابو کا خواب پورا کرنا چاہتا ہوں، جو اسے ایک فوجی افسر بنتا ہوا دیکھنا چاہتے تھے۔ میں نے سوچا کہ اسے منع کر دوں کہ تم میری ایک اکلوتی اولاد ہو، میرا سب کچھ تم ہی ہو، لیکن پھر سوچا کہ بیٹے تو اللہ کا مال ہے اور اولاد اللہ ہی دیتا ہے اور وہی اس کی حفاظت بھی کرتا ہے۔ اللہ میرے بچے کی حفاظت کرنے والا ہے۔ مجھے عاصم کی خوشی کا احترام کرنا چاہیے اور میں نے اپنے بیٹے کو آرمی جوائن کرنے کی اجازت دے دی۔ وہ خوشی خوشی چلا گیا اور انٹرویو میں کامیاب ہو کر آرمی اکیڈمی میں چلا گیا، جہاں وہ 4 سال کی ٹریننگ کے بعد کامیاب ہو گیا۔ جب دوسرے جوانوں کے ساتھ سینہ تان کر پریڈ کرتا ہوا میرے سامنے سے گزرا تو میرا دل محبت کے جذبات سے لبریز ہو گیا۔ کتنی خوشی میں نے اس دن محسوس کی تھی بتا نہیں سکتی تھی۔ اس کی کامیابی پر کیسے میرے آنسو رواں تھے۔ اس واقعے کو ایک مدت گزر چکی ہے اور میرا بیٹا اپنے فرائض ادا کر اپنی ملازمت کی مدت پوری کر چکا ہے۔ اب وہ ریٹائر ہو چکا ہے اور سکون کی زندگی بسر کر رہا ہے۔
इसने अपना फैसला मुझे सुना दिया है कि वो अपने बेटे को भी फ़ौजी अफसर बनाएगा। मेरा बेटा कहता है कि माँ, वतन तो हमसे है, अगर हम अपने वतन की हिफाजत नहीं करेंगे, हम अपने अर्ज़े पाक की वफ़ादारी नहीं करेंगे तो और कौन करेगा। इसलिए माओं का दिल बड़ा होना चाहिए। ये हमारा ईमान है कि ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। जो ज़िंदगी का मालिक है वही इज़्ज़त के साथ ज़िंदगी देता है और उसकी हिफाजत भी उसी का काम है। मेरी तमाम ज़िंदगी अपने बेटे के लिए दुआएं करते गुजरी है। अल्लाह मेरे बेटे जैसी बाहौसला और लायक बेटे हर माँ को दे। अल्लाह सबकी माओं के बेटे सलामत रखे और उनकी ममता को ठंडक मिलती रहे। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो अपने प्यारों से ज़रूर शेयर करें। शुक्रिया।